वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर की मुलाकात। पाकिस्तान के जारी IMF प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। हुकूमती इस्लाहात के जरिए हासिल होने वाले मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम पर गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म का टैक्स इस्लाहात तवानाई के शोबे की बेहतर कारकर्दगी करने के अज़्म का इआदा। MD IMF की प्रोग्राम को मुअस्सर तरीके से नाफिज करने के लिए हुकूमती कोशिशों की तारीफ। कहा, पाकिस्तान मुआशी बहाली के हसूल के बाद तरक्की की राह पर गामजन है। हुकूमत अफराद ज़र में कमी के साथ अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के दौरे पर आया IMF मिशन आज भी सरकारी इदारों और निजी शोबों से मुलाकातें करेगा। चेयरमैन जुनैद अकबर खान की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का पहला इजलास। PAC सेक्रेटेरिएट हुकाम की कमेटी को ब्रीफिंग बताया गया। गुज़श्ता PAC 36,000 ऑडिट एतराज़ात ज़ेर इल्तिवा छोड़कर गई। ज़ेर इल्तिवा ऑडिट एतराज़ात की मालियत 202 ट्रिलियन रुपए बनती है। नवीद कमर ने कहा कि ये बहुत अहम कमेटी है, तमाम अरकान चेयरमैन को सपोर्ट करेंगे। चेयरमैन PAC का कहना था कि गुज़श्ता बरसों के पुराने ऑडिट एतराज़ात पर ज़ैली कमेटी तश्कील दी जाएगी। सेनेटर मोहसिन अजीज़ का कहना था कि गुज़श्ता PAC के नाजायज़ इक़दाम और फैसलों को मनसूख करना होगा। जुनैद अकबर खान ने कहा कि जो वजारत डिपार्टमेंटल अकाउंट्स कमेटी का इजलास नहीं बुलाती वो PAC में आने की जहमत ना करें। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तुर्क सदर के साथ आला सतह वफ़द भी पाकिस्तान आएगा। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान अहम मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म और सदर एर्दोगान आला सतह स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल के 7वें इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। सदर एर्दोगान की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर ज़रदारी से मुलाकातें शेड्यूल। पाकिस्तान तुर्किया बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट फोरम से तुर्क सदर के खिताब का इम्कान है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का लाहौर में गुलबर्ग स्कीम ब्लॉक 3 पायलट प्रोजेक्ट का दौरा। मरियम नवाज़ ने गुलबर्ग सस्टेनेबल डेवलपमेंट मॉडल प्रोजेक्ट का जायज़ा लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का कहना था कि लाहौर समेत पंजाब के हर शहर की तामीर और तरक्की होगी। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के जरिए बेहतरी आने से शहरियों को आसानी होगी। आर्म फोर्सेस का कोई शख्स घर बैठे जुर्म करता है तो क्या आर्मी एक्ट लगेगा? सिविलियंस के फौजी ट्रायल के केस में जस्टिस जमाल खान मंदोखिल का सवाल। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि मिसाल के तौर पर पंजाब में पतंग उड़ाना मना है। पंजाब में कोई मिलिट्री एहलकार घर में पतंग उड़ाता है तो मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, इस पर भी सिविलियन वाला कानून लागू होगा। आर्मी एक्ट में किसी भी तरमीम से बुनियादी हुकूक खत्म नहीं हो सकते। कानून के मुताबिक जुर्म का ताल्लुक आर्मी एक्ट से होना ज़रूरी है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा 21D की हैसियत को हर मरतबा सुप्रीम कोर्ट जुडिशल रिव्यू क्यों करे? जस्टिस नईम अखबार बोले, कहीं ऐसा तो नहीं कि ऑर्डिनेंस मयाद ख़त्म होने पर मतरूक हो गया हो। जस्टिस जमाल मंदोखिल ने कहा कि अल्लाह ना करे आइन के आर्टिकल में 270 AAA का इजाफा हो। केस की समाअत जारी। जजेस सीनियरिटी तब्दील करने के खिलाफ 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज और जस्टिस सुमन रिफत की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की रजिस्ट्रार को फैसले की कॉपी मुतल्लिका जजेस को भेजने की हिदायत। फैसले के मुताबिक सूबाई हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र होने वाले जजेस को दोबारा नया हलफ उठाने की ज़रूरत नहीं। जजेस की तैनाती और ट्रांसफ़र में फ़र्क है। सरहद पार भारत में तो जजेस का ट्रांसफ़र आम बात है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अदालती हुक्म के बावजूद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन कंडापुर की बानी पीटीआई से मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत केस निपटा दिया। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने बयान दिया कि मामूल के मुताबिक मुलाकातें कराई जा रही हैं। फोकल पर्सन के जरिए बानी पीटीआई से मुलाकातें करवाई जाती हैं। फोकल पर्सन जिसका नाम दे मुलाकात कराई जाती है। अदालत ने जेल हुकाम को हिदायत की कि फोकल पर्सन के जरिए अल-यमीन घंटापुर का नाम भी भिजवाया जाए और अगर बानी पीटीआई मुलाकात करना चाहें तो मुलाकात भी कराई जाए। अदालत ने दरख्वास्त हिदायत के साथ निपटा दी। ATC लाहौर में 9 मुकदमात से मुतल्लिक अबूरी जमानतों में समाअत। पुलिस ने जिना हाउस हमला केस में बानी PTI की बहन अलीमा और अज़मा खान को बेकसूर करार दे दिया। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि अलीमा खान और अज़मा खान के खिलाफ तफ्तीश मुकम्मल। बानी PTI की बहनें जिना हाउस केस में बेकसूर हैं।
عدالت نے جینا ہاؤس حملہ کیس میں عبوری ضمانت واپس لینے کی بنا پر خارج کر دی۔ میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان بولی کہ تفتیشی افسر پہلے دن ہی پیش ہو جاتا تو شاید نوبت یہاں تک نہیں آتی۔ گورنر ہاؤس لاہور کے باہر سی ایس ایس امتحانات دینے والے طلبہ کا احتجاج۔ گورنر پنجاب نے مظاہرین کو گورنر ہاؤس میں بلا لیا۔ جائز تحفظات صدر آصف علی زرداری تک پہنچانے کی یقین دہانی۔ سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے، نوجوان کسی کے انتشار اور ملک دشمن ایجنڈے کا حصہ نہ بنے۔ سی ایس ایس کرنے والے نوجوان ملک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ جدید علوم سے آراستہ باصلاحیت نوجوان ملک کے روشن مستقبل کی ضمانت ہیں۔ مصر، سعودی عرب اور فرانس نے فلسطینیوں کی بے دخلی کا منصوبہ مسترد کر دیا۔ مصر کا فلسطینیوں کو بے دخل کیے بغیر غزہ کی تعمیر نو کا منصوبہ پیش کرنے کا اعلان۔ فلسطینی شہریوں کے لیے جگہ مختص کرنے کی تجویز مسترد کر دی۔ سعودی کابینہ نے بھی فلسطینیوں کی جبری بے دخلی مسترد کر دی۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں فلسطینیوں کی بے دخلی سے متعلق اسرائیلی بیانات کی مذمت۔ سعودی کابینہ نے دو ریاستی حل کو خطے کے مستقل امن کی بنیاد قرار دیا۔ فرانسیسی صدر نے بھی ٹرمپ کے غزہ سے متعلق منصوبوں کو مسترد کر دیا۔ امریکی صدر کا وفاقی ایجنسیز کو ایلون مسک کی ٹیم کے ساتھ تعاون کا حکم۔ وفاقی ایجنسیز میں افرادی قوت میں کمی کا بھی ایگزیکٹو آرڈر جاری۔ ادھر وائٹ ہاؤس نے یو ایس ایڈ کے انسپیکٹر جنرل کو برطرف کر دیا۔ پال مارٹن نے ایجنسی کی فنڈنگ روکنے سے متعلق رپورٹ جاری کی تھی۔ پال مارٹن کو دسمبر 2023 میں صدر بائیڈن نے تعینات کیا تھا۔ دوسری جانب وفاقی ایجنسیز کی فنڈنگ روکنے کے لیے ٹرمپ کی درخواست مسترد۔ اپیل کورٹ نے وفاقی جج کے حکم نامے کو برقرار رکھا۔ جج میک کونل نے 31 جنوری کو ٹرمپ کے ایگزیکٹو آرڈر دو جج سپریم کورٹ میں کام نہیں چلنے دے رہے۔ یہ دو جج ہر معاملے پر اختلاف کرتے ہیں، بائیکاٹ کرتے ہیں یا خط لکھتے ہیں۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ نے سپریم کورٹ کے دو ججز کے خلاف ریفرنس لانے کا عندیہ دے دیا۔ کہا ان ججز کا طرز عمل ایسا ہے کہ ریفرنس بن سکتا ہے۔ خط جس کو لکھا جاتا ہے اس کو بعد میں اور میڈیا کو پہلے ملتا ہے۔ ادارے کو بدنام کرنے والے پروپیگنڈے کو مس کنڈکٹ سے جوڑ سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات۔ باہمی مفادات کی تکمیل کے لیے لاہ عمل اور تعلقات مزید مضبوط کرنے پر اتفاق۔ پائیدار اقتصادی ترقی اور خوشحالی کے لیے اشتراک و تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ مشرق وسطیٰ میں امن و سلامتی کے لیے دو ریاستی حل کے لیے بین الاقوامی کوششیں تیز کرنے کی ضرورت پر زور۔ ملاقات میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور یو اے ای کے حکام بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم کی امارات اور کویت کے ہم منصب کے ساتھ بھی ملاقاتیں۔ دبئی میں سمٹ سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا غزہ میں تاریخ کی بدترین نسل کشی پر مبنی آپریشن کیا گیا۔ خطہ ان تباہ کن اثرات سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ غزہ میں پائیدار اور منصفانہ امن صرف دو ریاستی حل سے ممکن ہے۔ وزیر اعظم دورہ یو اے ای مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔